लेप्रोस्कोपी सर्जरी जो नई टेक्निक है वो क्या है सर? देखिए, हम लोगों ने जब सर्जरी सीखना शुरू किया आज से 50 साल पहले, तो उस वक्त जो सर्जरी होती थी वो ओपन करके होती थी। अगर गॉल ब्लैडर निकालना है तो पेट में यहाँ से चीरा दीजिए, गॉल ब्लैडर जाइए, जाकर निकालिए। सर्जरी को कितने हद तक खत्म कर पाया है लेप्रोस्कोपी? कुछ चीज़ों में तो काफ़ी रिप्लेस कर दिया है, जैसे कि पहले सब गॉल ब्लैडर सर्जरी करते थे ओपन से, आजकल 90% ऑफ गॉल ब्लैडर सर्जरी होती है लेप्रोस्कोपी। ये वाला वायरस है, हर साल होता रहता है, काम उसका थोड़ा म्यूटेशन हो जाता है तो चेंज हो जाता है, लेकिन हर साल होता रहता है। तो ये समझना कि कोरोना हमेशा के लिए ख़त्म हो गया, वो बेवकूफ़ी। हमने बहुत बार कहा, सरकार में भी कहा कि भैया डोंट हैव द रॉन्ग इम्प्रेशन कि अगर कोरोना एक बार ख़त्म हो गया तो ख़त्म हो गया। पता है ना कि लेप्रोस्कोपी में चूँकि आप कम काटते हैं, इसलिए हीलिंग जल्दी होती है, स्कार कम होता है, चूँकि मैग्नीफिकेशन हो जाता है, बड़ा हो जाता है वो फील्ड, तो विजन बेटर हो जाता है। ये सब फ़ायदे तो हैं। नमस्कार, मेरा नाम है विशाल भारद्वाज और आप देख रहे हैं हमारा NBC 24 का खास शो फिट है तो हिट है। आज हमारे साथ इस शो में जो स्पेशल गेस्ट है वो है अहमद अब्दुल हई, जो पहचान के मोहताज नहीं है, लेप्रोस्कोपी सर्जरी के स्पेशलिस्ट हैं। सर, पहले तो आपका हमारे चैनल में स्वागत है। थैंक यू वेरी मच। सर, लेप्रोस्कोपी सर्जरी जो नई टेक्निक है वो क्या है सर? देखिए, हम लोगों ने जब सर्जरी सीखना शुरू किया आज से 50 साल पहले, तो उस वक्त जो सर्जरी होती थी वो ओपन करके होती थी। अगर गॉल ब्लैडर निकालना है तो पेट में यहाँ से चीरा दीजिए, गॉल ब्लैडर जाइए, जाकर निकाल लीजिए। बल्कि हम लोग के जो टीचर्स थे, वो जो इंग्लैंड से ट्रेन होकर आए थे, वो कहा करते थे कि बिग सर्जन्स गिव बिग इंसिजन्स, मैंने अगर बड़े सर्जन हैं तो खूब बड़ा काटते हैं, क्योंकि खूब अच्छे से देख लें, अच्छे। तो वो काम तो चल जा रहा था और ठीक ही हो रहा था, लेकिन आज की दुनिया चेंज हो गई है। हर कोई चाहता है क्विक रिकवरी, क्विक रिटर्न बैक टू नॉर्मल, क्विक रिटर्न बैक टू नॉर्मल फूड एंड नॉर्मल लाइफ। तो लेप्रोस्कोपी में किया गया कि इंस्टेड ऑफ गोइंग अ बिग इंसिजन, आप 3 या 4 या 2 डिपेंडिंग ऑन वेरियस फैक्टर्स पेट में छेद कर लीजिए, छोटा छेद करीब 0.5 सेंटीमीटर का, और एक के ज़रिए एक आप टेलीस्कोप डाल दीजिए, एक के ज़रिए एक और आप इंस्ट्रूमेंट डाल दीजिए इसको पकड़ने के लिए, एक के ज़रिए एक इंस्ट्रूमेंट डाल दीजिए आप काटने के लिए। तो काम वही करते हैं। अगर गॉल ब्लैडर निकालना हुआ तो काम वही होता है कि पहले गॉल ब्लैडर पर जाइए, उसको छुड़ाइए, उसके आर्टरी को बांधिए, उसके डट को बांधिए, उसको छुड़ाइए, निकाल लीजिए। लेकिन उतने बड़े इसके बजाय कि छोटे इंसिजन से काम चल जाता है। तो नतीजा ये होता है कि पेशेंट को भी लगता है कि साहब कम कटा है, साइकोलॉजिकली और से फील्स बेटर, वो घर चला जाता है दूसरे दिन। जो गॉल ब्लैडर की सबसे कॉमनेस्ट जो लेप्रोस्कोपिक सर्जरी हो रही है आज, वह है गॉल ब्लैडर की सर्जरी। और गॉल ब्लैडर की सर्जरी में आप सुबह में आइए, नेक्स्ट डे आप मॉर्निंग में चले जाइए, कहीं कहीं तो लोग शाम में भी छुट्टी कर देते हैं। सर, जो नई टेक्निक आई लेप्रोस्कोपी सर्जरी, क्या उसके कुछ नुकसान भी हैं क्या? क्योंकि कहा जाता है कि जो नई तकनीक आती है उसके कुछ फ़ायदे भी होते हैं, कुछ नुकसान भी। ज़रूर देखिए, हर नई चीज़ जो है ना, कोई ज़रूरी नहीं कि अच्छी ही हो, उसका कुछ फ़ायदा ज़रूर है। लेकिन सबसे बड़ा जो नुकसान हुआ वो ये कि जिन लोगों ने ट्रेनिंग समझा कि बड़ा आसान है ये शुरू में देखिएगा, आज से करीब 8-10 साल पहले जो एक लेप्रोस्कोपी का कर्व बढ़ा आगे, तो बहुत से कॉम्प्लिकेशंस हो गए। क्योंकि जगह छोटी है, उसी में देखना है आपको। अब कहीं आप इसके बांधने के बजाय इसको बांध दिया आपने, तो फिर तो शुरू में कॉम्प्लिकेशंस हुए। अब चूँकि लोग आहिस्ता सीख रहे हैं
اس لیے کمپلیکیشن ریٹ گھٹ رہا ہے، نمبر ایک۔ نمبر دو یہ ہے کہ لیپروسکوپی سے ہر چیز ہو جائے گی یہ بھی ضروری نہیں ہے، کچھ چیزوں میں ابھی اوپن کرنا پڑتا ہے، لیکن اس کا ایڈوانٹیج بھی ہے، ڈس ایڈوانٹیج ہے۔ سب سے بڑا ایڈوانٹیج تو ہم نے بتایا کہ ہے، اس کے علاوہ چونکہ ہم لوگ کو میگنیفائڈ ویژن ملتا ہے، اس لیے ہم وہ جو چیز دیکھ رہے ہیں اس کو بڑا کر کے دیکھ لیتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ زیادہ کیئرفلی کر سکتے ہیں۔ دوائیوں کا بھی رول ہے کیا اس سرجری کے بعد ریکوری کے لیے؟ کسی بھی سرجری کے بعد دوائیاں دی جاتی ہیں، اور جو رول اس میں ہے وہ چونکہ اس میں اماؤنٹ آف انسیژن کم ہے، کٹا ہوا ایریا کم ہے، اس لیے جلدی ہیل ہو جاتا ہے۔ اب جو لیپروسکوپی کے بعد ایک اور جو نئی چیز نکلی، دیکھیے آج کی دنیا ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی دنیا ہے نا، ہر چیز میں اے آئی لگ رہا ہے۔ آپ بغیر ڈرائیور کی گاڑی چلا رہے ہیں، چل رہی ہے۔ آپ ہمارا ہر کام میں کمپیوٹر انٹیلیجنس، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کہیں نہ کہیں آ رہا ہے۔ تو سرجری میں بھی جو بات بڑھی تو ایک چیز ہوئی کہ لیپروسکوپی سے اب کچھ مشین نکلی ہے ایسی جس کو کہ ہم لوگ اگر مشین کو میں لگا دیں اور اس کو ہم لوگ مشین کو یہ سکھا دیں کہ ہم ہاتھ جیسے جیسے چلائیں گے آپ پیٹ کے اندر وہی کام کیجیے گا، ہے نا۔ اس کو کہتے ہیں روبوٹک سرجری۔ روبوٹ جو ہے ہاتھ ہم چلا رہے ہیں لیکن وہ پیٹ کے اندر کر رہا ہے، تو روبوٹک سرجری آ گئی ہے۔ آج بہت سے سینٹرز میں روبوٹک سرجری ہو رہی ہے۔ اس کا ایڈوانٹیج بھی ہے کہ بہت، اب جیسے کہ آدمی اگر ہاتھ سے کام کرتا ہے کچھ دیر کے بعد ہاتھ تھکنے لگتا ہے، نیچرل ہے، لیکن روبوٹ تو مشین ہے، وہ تو ایسے وہ کرتی جائے گی، 100 بار کرے 200 بار کرے اس کوئی فرق نہیں پڑتا، تو زیادہ پریسائز ہوتی ہے۔ لیکن ابھی تک روبوٹ کے سرجری کے پیچھے دا ہینڈ بہائنڈ دا روبوٹ میٹرس۔ ابھی تک آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس ڈگری پر نہیں پہنچا ہے کہ آپ اس کو ڈال دیے پیشنٹ کو، پیشنٹ نکل کے ٹھیک ہو جائے۔ ابھی بھی ہیومن برین کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن گریجولی وتھ ڈیٹا آرٹیفیشل انٹیلیجنس امپروو کر رہا ہے، اینڈ پرہیپس اے ڈے ول کم وین کچھ کامن سرجریز پوری مشین سے ہو سکے جس میں ہیومن انٹرفیئرنس کی منیمم ضرورت پڑے، لیکن وہ دن ابھی کچھ دور ہے۔ اوپن سرجری کو کتنے حد تک ختم کر پایا ہے لیپروسکوپی؟ کچھ چیزوں میں تو کافی ریپلیس کر دیا ہے، جیسے کہ پہلے سب گال بلیڈر سرجری کرتے تھے اوپن سے، آج کل 90% آف گال بلیڈر سرجری ہوتی ہے لیپروسکوپی کے لیے، لیکن ابھی بھی کچھ چیزوں میں ضروری ہے کہ ہم لوگ اوپن کریں، اوپن ہوتا ہے۔ کیا فائدے ہیں اوپن کے اور لیپروسکوپی دونوں؟ ہم نے بتایا نا کہ لیپروسکوپی میں چونکہ آپ کم کاٹتے ہیں اس لیے ہیلنگ جلدی ہوتی ہے، اسکار کم ہوتا ہے، چونکہ میگنیفیکیشن ہو جاتا ہے، بڑا ہو جاتا ہے وہ فیلڈ، تو ویژن بیٹر ہو جاتا ہے۔ یہ سب فائدے تو ہیں اس کے، لیکن اس کا ڈس ایڈوانٹیج بھی ہے، اور جو سب سے بڑا ڈس ایڈوانٹیج ہے کبھی کبھی کہ اگر انفیکشن ہو جاتا ہے، جیسے کہ جس ٹیلیسکوپ لگایا آپ نے اس میں تھوڑا سا انفیکشن رہ گیا، صفائی ٹھیک سے نہیں ہو پائی تھی، تو وہ انفیکشن اگر جاتا ہے اندر میں اور پھر آپ گیس دے کے پیٹ کو پھلاتے ہیں تو اس سے بڑی زور سے پھیلتا ہے۔ یہ سب خطرہ ہے، لیپروسکوپی کے ساتھ ساتھ اس کے جو پیرافرنیلیا ہیں اس کو آبزرو کرنا بہت ضروری ہے۔ سر ایک سوال ہے کہ ابھی کورونا پھر سے بڑھنے لگا ہے، تو اس میں کیا کرنا چاہیے؟ کووڈ آ گیا ہے ابھی، NJ1 اور وہ سب نکل رہا ہے، تو ہمارے دیکھیے پرابلم یہ ہے کہ کورونا کو ہم لوگ ابھی تک پوری طور پہ سمجھ نہیں پائے، اور کچھ لوگوں میں یہ غلط فہمی ہو گئی کہ چلا گیا تو چلا گیا۔ کوئی وائرس ہمیشہ کے نہیں جاتا ہے، اب زکامی والا وائرس ہے، ہر سال ہوتا رہتا ہے زکام، اس کا تھوڑا میوٹیشن ہو جاتا ہے تو چینج ہوا، لیکن ہر سال ہوتا رہتا ہے۔ تو یہ سمجھنا کہ کورونا ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا، وہ بیوقوفی ہم نے بہت بار اس کو کہا، سرکار میں بھی کہا کہ بھیا ڈونٹ ہیو دا رانگ امپریشن کہ اگر کورونا ایک بار ختم ہو گیا تو ختم ہو گیا، پریکاشن لینا ہے۔ اگر ابھی جو کہہ رہے ہیں کہ زیادہ از مور انفیکٹیو، اٹ از مور ڈینجرس،
more contagious, है ना. हम आप बात करें हमको आपका हमारे पास है तो आपको दे देंगे. तो ये सब है क्या ना कि contagious है, ज़्यादा डेंजरस है. लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं है कि हम लोग बिल्कुल ऐसे इतने हताश हो जाएं कि फिर घर से निकलना ही बंद कर दें. बेसिक प्रिकॉशन लेना चाहिए. सबसे बड़ा प्रिकॉशन है कि हम एक से दूसरे को कंटेमिनेट ना करें, डिस्टेंस मेंटेन करके रखें. और जो जिस एनवायरनमेंट में हम लोग रह रहे हैं ना, ये एनवायरनमेंट कोरोना से कम नहीं है. दिल्ली का आप देखते होंगे, दिल्ली का पटना में भी वही हाल है करीब करीब. पोल्यूशन का. अभी हमारे एक दोस्त हैं जो कि सिर्फ चेस्ट का सर्जरी करते हैं, दिल्ली में रहते हैं. वो कह रहे थे कि हम जो दिल्ली में ऑपरेशन करते हैं तो जो फेफड़े का रंग देखते थे नॉर्मल का, कि पिंक होता है, पिंक गुलाबी रंग का, बोले कि आजकल यंग एडल्ट में भी देखते हैं कि वो काला काला धब्बा हो जाता है उसके ऊपर. क्यों? तो वो पूछते हैं कि सिगरेट पीते हैं. नहीं, मैंने कभी सिगरेट नहीं पिया. लेकिन आप सिगरेट पिए न पीजिए, आपके एनवायरनमेंट में इतना पोल्यूटेंट है, इतना माइक्रो पार्टिकल्स है कि वो आप 25 सिगरेट जितना पी कर करेंगे उतना सिगरेट आप यहाँ के सांस नहीं पूछते. तो ये बड़ा इशू है. एनवायरनमेंट इज़ अ बिग इशू, कोरोना इज़ अ बिग इशू. और सबसे बड़ा इशू ये है कि अभी भी हमारी सरकार हेल्थ पर वो ध्यान नहीं दे रही है जो उसको देना चाहिए. हम इसलिए कहते हैं कि हेल्थ का बजट अगर आप देखेंगे तो बजट आता है 3%, 2.9%. हम कहें कि हमको इनसे मोहब्बत है, हम आप 2.9% खर्च करेंगे तो फिर बेवकूफ़ी वाली बात है ना. अगर आप सच में उसमें इंटरेस्टेड हैं तो उसका बजट बढ़ाइए. वो कहें कहाँ से काटें, ये तो आपका काम है. हर के साथ ही प्रॉब्लम रहता है कि इतनी भी रोटी में हम 10 आदमी को खाना है तो किसको कैसे काटेंगे, ये तो आपका काम है. तो हेल्थ पर ज़्यादा ध्यान देना है. एंड हेल्थ इज़ बिकमिंग अ वेरी इंपॉर्टेंट इशू. पॉलिटिकली भी, सोशली तो है ही है. और किसी भी कंट्री को अगर सच में हमें 5 ट्रिलियन इकोनॉमी में जाना है, अगर हम और ये हेल्दी नहीं रहेंगे तो 5 ट्रिलियन कहीं नहीं होने वाला है. सवाल है कि लेप्रोस्कोपी में कौन सी गैस का इस्तेमाल किया था, जो आपने बताया कि इन्फेक्शन हो जाता है तो उसको गैस मारते हैं? नहीं, इन्फेक्शन नहीं. नॉर्मली भी देखिए पेट जो है ना दबा हुआ रहता है. इसमें अगर आप डालेंगे कोई टेलीस्कोप तो कैसे देखेंगे? उसमें आप गैस देख उसको फुला देते हैं उसको, ताकि चीज़ों को अच्छे से देख सकें. तो ये कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ करते हैं हम लोग. और उसको अगर सही मेजर में दीजिए तो कार्बन डाइऑक्साइड से कोई ऐसा मेजर इशू नहीं होता है. लोग नाइट्रोजन देते थे पहले, जो देते थे वो एक्सप्लोजन वगैरह, लेकिन अभी जो नॉर्मल देते हैं उससे कोई बड़ा इशू नहीं है. सर एक अंतिम सवाल है कि आज के जो लाइफस्टाइल है उसमें अपने आप को हेल्दी कैसे रखें, फिट कैसे रखें, ताकि सर्जरी तक ना पहुंचना पड़े, मतलब लोग स्वस्थ कैसे? आप हमसे दूर होना चाहते हैं. नहीं, सर्जरी से देखिए, हम लोग कोशिश करना चाहिए टू गेट एज क्लोज टू नेचर एज पॉसिबल. खाना खाइए तो घर का जो पका हुआ खाना होता है, ताज़ा खाना, और एक होता है जो प्रोसेस्ड फूड, जो कि नाम नहीं लेंगे लेकिन जो आप समझिए क्या हम कहना चाहते हैं. तो प्रोसेस्ड फूड में हमेशा उसको बचाने के लिए उसमें आप कुछ डालेंगे तभी ना होगा. प्रिजर्वेटिव डालते हैं इसमें. अब मिल्क के बारे में बड़ी तारीफ़ करते हैं लोग, अच्छी चीज़ है. हम लोग सब दूध पी के भी, हम तो अभी भी दूध पीते हैं रोज़. लेकिन अब उसमें गाय को आप इंजेक्शन दे करके उसका दूध बढ़ाने के लिए रोज़ वही दूध पीजिएगा तो कुछ ना कुछ तो वो हार्मोन आप में भी जाएगा ना. इसलिए हम लोग जितना नेचर से क्लोज हों, जितने एनवायरनमेंट को साफ़ सुथरा रखें, फिज़िकल एक्टिविटी करें. वक्त के साथ साथ, एज के साथ साथ फिज़िकल एक्टिविटी घट जाती है. और आज जो जैसे मैडम कर रही हाथ में लेकर के, ये हो गया हर का काम है कि बस मोबाइल मिल गया उसको, तो ये ख़त्म हो गया है. फिज़िकली एक्टिविटी कम हो गई है, चलना फिरना कम हो गया है, फिज़िकली मिलना कम हो गया है. और ये जो लोग मिलते थे, एक बात लोग बराबर पूछते हैं हमसे, पहले सोसाइटी में था कि हम लोग एक दूसरे से जाके मिलते थे, बातचीत करते थे.
ہم اپنا دکھ درد بتاتے تھے ان کو, یہ اپنا دکھ ہم کو بتاتی تھی. تو شیئر کرنے سے بہت سے دکھ ڈائلیوٹ ہو جاتا ہے. آج وہ شیئرنگ والا کام ختم ہو گیا. ہم اپنے موبائل مگن ہیں, یہ اپنے موبائل مگن ہیں. تو یہ اٹس اے بیڈ تھنگ فار سوسائٹی. اور جو سب سے بڑا اثر پڑ رہا ہے اس کا ہمارے بچوں پر پڑ رہا ہے. وہ تو اس میں اتنے, اور وہ دیکھیے ماں کچھ کام کرنا ہے, گپ کرنا ہے, تو چھوٹا سا بچہ اس کو تھما دیا موبائل, وہ دیکھ رہا ہے اس کے اوپر آن لائن. تو آن لائن کا بھی بہت, جیسے لیپروسکوپی ہم نے کہا کہ فائدہ بھی ہے نقصان بھی ہے, تو اسی طرح سے موبائل فونس کا بھی ڈیفینیٹلی فائدہ ہے, اس میں کوئی نہیں کرتے ہیں. آپ بچوں کو پڑھا سکتے ہیں, آپ بچوں کسی کا ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں, آپ امپورٹنٹ میسیج بھیج سکتے ہیں, لیکن اس کا نقصان بھی ہو رہا ہے, اور سوسائٹی کو اس کے بارے میں دھیان دینا چاہیے. تو ہمارے ساتھ تھے لیپروسکوپی سرجری اسپیشلسٹ ڈاکٹر احمد عبدالحی, جنہوں نے بتایا کہ جو لیپروسکوپی سرجری جو نئی تکنیک آئی ہے اس سے کافی فائدہ ہوا ہے, اور لوگ جلد سے جلد ریکور ہو کر اپنے لائف بیک ٹو نارمل ہو جاتے ہیں. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب نہیں کیا تو جلد سے جلد لائک سبسکرائب کر لیں, اور ہماری خبروں کو بھی شیئر کریں. سہیوگی پنکج کے ساتھ پٹنہ سے وشال بھردواج کی رپورٹ.